अस्सलामुअलैकुम। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि अगर ये 3 निशानियां आपको नजर आ जाएं तो समझ लो कि आपकी मौत करीब है, आपको मौत आने वाली है। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसलिए इसको पूरा ज़रूर देखें और अल्लाह पाक आपके गुनाह माफ़ फरमाए, इसलिए नीचे कमेंट में अस्तगफार लिख दें और वीडियो को दोस्तों के साथ भी लाजमी शेयर कर दें। शुक्रिया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि इंसान की ज़िंदगी में जब 3 अलामात ज़ाहिर होने लगें, 3 निशानियां जाहिर होने लगें तो जान लें कि मौत वाक़या होने वाली है। चंद दिन के अंदर वो मरने वाला है, मौत आने वाली है। हजरत सैयदना याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आपने नाम सुना होगा, ये अल्लाह के नबी थे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो के नबियों के दादा हैं, उनके पोते थे और वो नबी जिनको अल्लाह ताला ने बड़े ही हुस्न से नवाजा था, बड़ी ही खूबसूरती अता की थी। इतनी खूबसूरती अता की थी कि मिस्र की शहजादियों ने जब देखा तो उन्होंने अपनी उंगलियों को काट लिया, उन्हें पता तक नहीं चला। वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न में इस तरह मगन हो गईं, इस तरह फना हो गईं, उनकी नजर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर थी और उन्होंने सेब और छुरी पकड़ी हुई थी। सेब की जगह वो अपने हाथ काटती रही, अपनी उंगलियां काटती रही, उन्हें पता तक न चला। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इतने खूबसूरत और इतने हसीनो जमील थे तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। याकूब अलैहिस्सलाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद थे। याकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की मौत के फरिश्ते हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम से गहरी दोस्ती थी, गहरा याराना था। हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम जब अल्लाह के नबी के गिरदो नवा के इलाके से कोई रूह निकालने जाते थे या किसी को मारने जाते तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के घर जरूर जाते, उनसे मुलाकात जरूर करते। गहरी दोस्ती थी, याराना था। यार के घर हर बंदा जाता है जब उस साइड पे कोई चक्कर लगे या वैसे भी कोई चला जाता है हाल चाल पूछने के लिए, तो मौत का फरिश्ता जब उस साइड पर जाता, जब किसी को मारने के लिए या रूह निकालने के लिए, तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के घर जरूर जाता, कहता कि मैं फलां को मार के आ रहा हूँ या फलां की रूह निकालने के लिए आया हूँ। एक दिन अल्लाह के नबी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने मौत के फरिश्ते से कहा कि ए दोस्त, जब तू मेरी रूह निकालने आना, मुझसे वादा करो, जब तुम मेरी रूह निकालने के लिए आओगे ना तो पहले मुझे बता देना। जब मुझे मारने आओगे, जब दुनिया से मुझे जुदा करने के लिए आओगे तो मुझे बताओगे। मौत के फरिश्ते हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने हामी भर ली कि जब आपकी रूह निकालने आऊंगा तो पहले आपको बताऊंगा। बात तय हो गई। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की जिंदगी के दिन गुजरते गए, जिस्म में ताकत खत्म हो गई, जबान में जायका खत्म हो गया। अल्लाह के नबी की कमर टेढ़ी हो गई, झुक गई, ज़ाइफ हो गए। रिज़्क का जो दाना पानी था वो खत्म हो गया, मौत का वक्त करीब आ गया। उसी दिन मलकुल मौत हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के घर में दाखिल हुए। अल्लाह के नबी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने जब मौत के फरिश्ते को देखा तो पूछा कि कैसे आना हुआ, मुलाकात के लिए आए हो? कहा नहीं, मुलाकात के लिए नहीं आया, आज मैं तो आपकी रूह निकालने के लिए आया हूँ। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम कहने लगे कि ओ फरिश्ते, मैंने तो तुझे कहा था कि जब मुझे मारने आओ, जब मेरी रूह निकालने आओ तो पहले मुझे बताना। तुमने तो मुझे बताया तक नहीं। आपने तो कहा था कि मैं आपको बताऊंगा, आपने वादा किया था, कम से कम वादे पर तो पूरा उतरते, मुझे क्यों नहीं बताया? मलकुल मौत ने अर्ज की, ए अल्लाह के नबी, आपके साथ मेरा गहरा याराना है, गहरी दोस्ती है, ये कैसे हो सकता है कि मैं आपको ना बताऊं? मैंने आपको 1 बार नहीं, 2 बार नहीं, बल्कि 7 बार बताया है कि मैं आपके पास आ रहा हूं। 7 बार बता चुका हूं कि मैं आपकी रूह निकालने वाला हूं। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो कैसे?
ملکل موت نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، آپ کے محلے میں نے فلاں شخص کی روح نکالی تھی نا؟ کہا ہاں جی بالکل نکالی تھی۔ آپ کے محلے میں نے فلاں بزرگ کی روح نکالی تھی، ایک بوڑھے کو مارا تھا، نکالی تھی یا نہیں نکالی تھی؟ کہا ہاں نکالی تھی۔ آپ کے شہر میں، آپ کے علاقے میں، آپ کے گلی میں، آپ کے محلے میں نے فلاں بچے کو مارا تھا، اس کی روح نکالی تھی۔ اے اللہ کے نبی، میں صرف ان کو مارنے نہیں آیا تھا بلکہ آپ کو بھی بتانے آیا تھا کہ آج ان کی باری ہے، کل آپ کی باری ہے، کل آپ تیار ہو جاؤ۔ آج اس بڈھے کی باری ہے، آج اس بچے کی باری ہے، آج اس نوجوان کی باری ہے۔ میں صرف ان کو مارنے نہیں آیا تھا بلکہ آپ کو بھی بتانے آیا تھا کہ آج ان کی باری ہے، کل آپ بھی تیار ہو جائیں، کل میں آپ کے پاس بھی آنے والا ہوں۔ اے اللہ کے نبی، میں نے ایک بار نہیں بلکہ میں نے آپ کو 7 بار بتا چکا ہوں۔ دوستو، موت کا فرشتہ جب ہمارے ہمسائے کی روح نکالنے آتا ہے، اس وقت وہ صرف اس کو مارنے نہیں آتا بلکہ ہمیں بھی بتانے آتا ہے کہ آج اس کی باری ہے، کل آپ بھی تیار ہو جاؤ۔ اور جب محلے میں موت کا فرشتہ آ جائے، داخل ہو جائے، وہ کسی کی بھی روح نکال کے چلا جائے، باقی والے تیار ہو جائیں کہ آج اگر یہ مر گیا، آج میرا گہرا دوست چلا گیا، میرا باپ چلا گیا، میرا بھائی چلا گیا، میری ماں چلی گئی، یا کوئی بھی عزیز و اقارب چلا گیا، تو صرف وہ نہیں گئے بلکہ کل اس کے پیچھے میں بھی جانے والا ہوں۔ جوانوں، خدا را یہ زندگی کے لمحات تمہارے لیے غنیمت ہیں، ان لمحات کو غنیمت جانو، ضائع مت کرو، برباد مت کرو۔ برف کی طرح زندگی ڈھلتی چلی جا رہی ہے، برف کی طرح۔ ایک شخص بازار سے گزرا، اس نے دیکھا کہ ایک شخص برف بیچ رہا ہے، رو رو کر کہہ رہا ہے کہ اے دنیا والو، مجھ سے میری برف خرید لو، میں ایسا شخص ہوں جس کا مال پگھلتا چلا جا رہا ہے، میری برف قطرہ قطرہ کر کے پگھلتی جا رہی ہے، اگر یہ قطرہ قطرہ کر کے ایسے ہی پگھلتی رہی تو مجھے نقصان کا منہ دیکھنا پڑ جائے گا، مجھے نقصان ہوگا، خدا را مجھ سے میری برف خرید لو، نہیں تو میں مارا جاؤں گا، ہلاک ہو جاؤں گا۔ سننے والے سمجھدار شخص نے کہا کہ بھائی، جس طرح تیری کہانی ہے سیم اسی طرح میری کہانی بھی ہے۔ کہا وہ کیسے؟ کہا کہ تیری برف پگھلتی جا رہی ہے، میری قیمتی زندگی پگھلتی جا رہی ہے، تیری برف پگھلتی جا رہی ہے، قطرہ قطرہ کر کے میری زندگی دن بدن، لمحہ بلمحہ کر کے میری قیمتی زندگی گزرتی جا رہی ہے۔ اگر تو انہی لمحوں کے اندر اپنی برف بیچ ڈالے گا، بدلے میں کچھ نہ کچھ لے لے گا، تو تجھے خسارے کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا، نقصان کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا، تو فائدے مند رہے گا۔ سیم اسی طرح اگر میں بھی اپنے اس گزرتے پل میں، ان گزرتے لمحات میں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کر لوں گا، نماز پڑھ لوں گا، قرآن پڑھ لوں گا، اللہ اور اس کے رسول کو راضی کر لوں گا، تو میری زندگی بھی میرے کام آ گئی۔ ورنہ جس طرح تیری برف قطرہ قطرہ کر کے پگھلتی جا رہی ہے، اگر ایسے ہی پگھل گئی جس طرح تجھے نقصان کا منہ دیکھنا پڑے گا، سیم اسی طرح مجھے بھی نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ قیامت والے دن میں ذلیل و خوار ہو جاؤں گا، رسوا ہو جاؤں گا۔ جوانوں، حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا نے فرمایا، زندگی میں جب 3 علامات ظاہر ہونے لگیں، 3 نشانیاں ظاہر ہونے لگیں، تو سمجھ لینا کہ موت کا فرشتہ قریب ہے، آج آ جائے، کل آ جائے، چند دن کے بعد آ جائے۔ نمبر 1، جب سیاہ بال سفید ہو جائیں۔ نمبر 2، جب بدن سے توانائی ختم ہو جائے۔ نمبر 3، جب کمر جھک جائے، کمر ٹیڑھی ہو جائے، جسم میں طاقت نہ رہے، جسم میں قوت نہ رہے، ہاتھ تو ہیں چھونے کی طاقت نہیں ہے، پیر تو ہیں چلنے کی طاقت نہیں ہے، سب کچھ ہے لیکن صلاحیت چھین لی ہے۔ جب یہ علامات ظاہر ہونے لگیں تو پکا یقین کر لینا کہ موت واقعہ ہونے والی ہے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے اور بچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔
आज की इस वीडियो में था बस इतना ही। मज़ीद इस्लामी वीडियोस हासिल करने के लिए अल्लाह की कुदरत चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में मौजूद बेल के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें। शुक्रिया।